की तरफ लोग जाएंगे, वो सुनामी वैसे भी लोगों के अंदर आएगी, अब मैनेज कौन करता है, वो बड़ी बात होगी। तो मैं आपसे ये गुजारिश कर रहा था कि मुल्क जो है इंटरनेशनल जरूरियात के तहत बनते हैं। पाकिस्तान एक इंटरनेशनल जरूरत के तहत बना था, बल्कि अंग्रेजों ने तो इसको एक प्रोजेक्ट के तौर पर लिया था, मुल्क के तौर पर भी नहीं, क्योंकि सोवियत यूनियन के खिलाफ लड़ने के लिए इस तरह का अलग चाहिए था। अब वो प्रोजेक्ट की नियत पूरी हो गई तो ये सिचुएशन क्रिएट हुई है कि इसको परमानेंट किया जाए, किस अदारे के अंदर में दिया जाए, इसका नेक्स्ट शेप क्या हो, इस पर है। ये अलकायदे और अमेरिका की जंग नहीं है, बल्कि इस पर बात हो रही है कि इसको क्या किया जाए। और गिलगित में भी जो तब्दीलियां है, मैंने 10 मरतबा आपको बताया है कि वो दिल्ली और मॉस्को का रास्ता रोकने के लिए रातों रात जो है उसको काट के जब 26 अक्टूबर को महाराजे ने गिलगित इंडिया के हवाले किया तो ये तब्दीलियां आई थी। अब मॉस्को के स्पिन से भी उस तरफ गया रूस का इलाका, अब यहां जो है चाइना के घोट में नई तब्दीली है। वो एरोस जो इस तरह लगाना था, किसी की जरूरत इस तरह भी है, एक को उरुमची से कराची तक और दूसरे को दिल्ली से दुशंबे तक रास्ता चाहिए। खुशकिस्मती से, आप कहेंगे बदकिस्मती, लेकिन खुशकिस्मती ही है कि ये दोनों रास्ते गिलगित में एक दूसरे को कट करते हैं। और ये अहमियत है, और ये अहमियत इस तरह है जिस तरह एक खूबसूरत दोशीजे के साथ होता है, क्योंकि उसका हुस्न उसके लिए माल भी है, उसका हुस्न उसके लिए दौलत भी है, उसका हुस्न उसके लिए अजाब भी है, क्योंकि हर नेशनल इंटरनेशनल बदमाश उस पर नजर रखता है। तो ये चीजों को मद्देनजर रखते हुए मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि वहां आपकी शऊर की बेदारी का कोई इंतजार नहीं करेगा। इस पिंडी के करीब तरीन इलाका मरी था अंग्रेजों के जमाने में, गर्मियां यहां तेज गर्मियां होती थी तो ठंडे इलाके के लिए वहां जाकर घर बनाने थे। किसी ने मरी के लोगों का इंतजार नहीं किया कि वहां बिल्डिंगें बनाएंगे तो हम किराया देकर बैठेंगे, नहीं, जिसके पास पैसे थे जाकर घर बना लिया। अब मरी के लोग चौकीदार रखे या ना रखे उसे क्या फर्क पड़ता है, गिलगित में भी इंटरनेशनल कम्युनिटी बना के आपको रखे या ना रखे, ये भी हो सकता है। हो सकता है मैं गलती पर हूं, लेकिन ऐसा हो भी सकता है। तो इसके लिए हमारे पास एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए, हमारे पास प्लेटफॉर्म होना चाहिए। हमें जंग लड़ने की जरूरत नहीं है, हमें फसाद करने की जरूरत नहीं है, हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। चाहिए गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान का 5वां सूबा बने, गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर का हिस्सा बने, गिलगित बल्तिस्तान जो है वो ऑटोनोमस रीजन बने, एक न्यूट्रल जोन बने गिलगित बल्तिस्तान, कुछ भी बने, वो हालात वाकत आपको बना के देंगे, वो पाकिस्तान और हिंदुस्तान और इंटरनेशनल कम्युनिटी खुद बना के देगी। जो भी बनेगा चलाने के लिए कौन है, फिर मेरे शोर कर्म, ये मसला तो यहां है, मसला इधर है, मसला उधर नहीं है कि आपको क्या बनाना है। अगर आपको मुल्क भी बना के दे दे और यही हशर हुआ तो, और इस वक्त सूरत हाल जो है इतनी मायूसकुन है। 20 साल तक मैं पंजाबी पठान के खिलाफ बातें करता रहा, थोड़े बहुत अख्तियार उधर डेलीगेट हुए, तो खुदा की कसम उठा के मैं आपको कहता हूं कि पंजाबी चीफ सेक्रेटरी, महाजिर आईजी और पठान डीआईजी के पांव मुझे पकड़ने पड़े कि खुदा के लिए हमारे लोगों को इन वजीरों से बचाओ। क्यों? एक वजीर जो है नौकरी बेचता है, दूसरा वजीर गंदम बेचता है, तीसरा वजीर लकड़ी बेचता है, चौथा और हो सकता है लड़की भी बेचता हो। तो अब एक ऐसी सूरत हाल के अंदर हम क्या करें? तो इतनी मायूसकुन सूरत हाल के अंदर जो है हम तब्दीली ला के क्या करें? मैं आपको मायूस करने के लिए ये बातें नहीं करता, मैं आपको अवेयर करना चाहता हूं। कहने को तो बातें हर आदमी मुझ पर भी सवाल उठाता है, सवाल उठाना तो तनकीद करना हो तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। और वैसे भी हमारी एक आदत सी है कि हम दूरबीन लगाकर छोटे छोटे नुकतों को हम बैठ के आराम से जो है वो तनकीद करें, और खुद कुछ कुछ करना हुआ तो सॉरी मैं तो नहीं कर सकता इसको, नहीं तो इस तरह वो कपड़ा भी जाट के जो है वो निकल जावे। तो ये अभी तक भी ऐसा हुआ, टेररिज्म में भी, दूसरी तीसरी चीजों में भी ऐसा हुआ, लोगों ने बच्चों को, अब दूसरों के बच्चों को इस्तेमाल किया, अपने बच्चों को तो कहीं और रखा है। जिस तरह हमारे जो है गवर्नमेंट के स्कूलों के अंदर, गवर्नमेंट के स्कूल के हर टीचर के बच्चे जो है खुद 17,000 तनख्वाह लेते हैं, उनके बच्चे जो है इंटरमीडिएट पास लड़कियों के पास 2,000 फीस देकर वहां भर्ती किया हुआ है कि उन वो लड़कियां उनकी तालीमी काबिलियत इंटरमीडिएट है और उनको तनख्वाहें भी 4-5 हजार रुपये देते हैं, खुद 17,000 लेते हैं, अपने बच्चे को नहीं पढ़ाते, इसलिए उनको पता है कि वो नहीं पढ़ाते। तो ये भी मुनाफिक है। मेरे कहने का मकसद मैं इस चीज को एक्सपोज करना चाहता हूं कि गलतियां क्या है।
خامیاں صرف ایک مذہب کے اوپر یہ باتیں نہیں صرف مذہبی لوگوں کے اوپر نہیں میں آپ کو ایک اور بات میں بتاؤں یہ جو لمبی داڑھی والا ملہ ہے نا اس کے دل میں رحم بھی ہے اس کے اندر تھوڑی سی ایمان بھی ہے یہ تھوڑا سا سادہ بھی ہے یہ کلین شیو ملہ سب سے خطرناک ہے اس کا پیٹ اس کے دل سے نا ایک فروٹ گنا بڑا ہے اور لمبی داڑھی کے ملہ کو بھی یہ کلین شیو ملہ استعمال کرتا ہے ایک حد میں جا کر اس ٹیررزم کے پیچھے کلین شیو لوگ ہیں داڑھی والے نہیں ہیں لوگ کہتے ہیں جناب علی خود کچھ حملہ جو پیسے لے گا ارے وہ خود مر رہا ہے تو پیسے لے کر وہ کیا کرے گا ایسا نہیں ہے وہ تو اپنے جذبے سے کر رہا ہے اس کو تو تیار کیا گیا ہے وہ بالکل بالکل ایمانداری سے کر رہا ہے اس کے اوپر بیٹھا ہوا جو تیار کر رہا ہے وہ بھی تقریباً ایمانداری سے کرتا ہے اس کے اوپر جو ڈائریکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں وہ نیچے کو بارے میں کچھ کہتا ہے اوپر کی اوپر کو رپورٹ کچھ دیتا ہے اس کے اوپر جو بیٹھا ہوا ہے وہ بہت سسپیکٹڈ ہے وہ ملا نہیں تو پھر آگے یہ بات جناب یہ ویلتھ دیکھیں ایک بات پر لوگ جو ہے مجھ سے ناراض بھی ہوئے مذہبی لوگ لیکن یہ حقیقت شروع میں جب انسان پروردگار بنا رہا تھا تو اس وقت شیطان کا نام عزازیل تھا بہت بڑا فرشتہ تھا اس نے کہا پروردگار یہ لوگ نیچے جا کر ڈالر بنائیں گے یہ لوگ نیچے جا کر جھنڈے ترانے ڈالر چیک اور یہ ساری چیزیں نیچے جا کر یہ بنائیں گے تو پروردگار نے فرمایا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے اب تک تو بات شیطان کی صحیح ہے آگے پروردگار والی بات سے ہم مایوس نہیں پروردگار کے اس حکم سے پروردگار کے اس فرمان سے ہم مایوس نہیں ہیں ہمارا ایمان اتنا خراب نہیں ہے لیکن فی الحال شیطان نے جو کچھ کہا تھا وہی صحیح ہوا ہے پروردگار والے کا تو انتظار ہے ہوا نہیں ہے اب وہی ہوا جو شیطان نے کہا تھا اب ساری چیزیں پیٹ کی وجہ سے خراب ہو رہی ہیں تو میرے خیال میں نے آپ کا بہت زیادہ وقت لیا ہے اس سے زیادہ وقت مجھے نہیں لینا چاہیے آپ سے اس اپیل کے ساتھ کہ میں بھی آپ بھی سب لوگ مل کے شاید کیونکہ بلتستان کے تمام لوگوں کو نہ سمجھا سکے شاید تمام مذہبی لوگوں کے اوپر حاوی نہ ہو سکے شاید وہ بڑی بڑی جو وہ گینگسٹرز ہیں جو کیا کہیں گے اس کو ویسٹڈ انٹرسٹڈ جو چیزیں ان کو اوپر حاوی نہ ہو سکے شاید ہم دنیا کی مختلف ایجنسیوں کا مقابلہ نہ کر سکے لیکن اپنے اسات پر جو کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں ہم عملاً پریکٹیکل اور منافقت سے پاک اور ایمانداری سے کرنا چاہیے خواہ اس کا ہمیں نقصان ہو یا فائدہ ہو اور مجھے امید ہے کہ نیکی سچائی جو ہے اس کا فائدہ ہی ہوتا ہے پروردگار اوپر ایسی کوئی طاقت نہیں جس طرح دنیا میں ہم سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ جو زمینی طاقتوں کی بات کرتے ہیں پروردگار حق کا نام ہے حق پروردگار سچائی کا نام ہے جو حق کے ساتھ ہے جو سچائی کے ساتھ ہے وہ کامیاب ہے وہ خدا کے لوگ ہے باقی عبادات جو ہم کرتے ہیں وہ ہماری ضرورت ہے اس کی ضرورت نہیں ہے ہم 101 مرتبہ اس کا نام لے کر نعوذ باللہ ہم اس کو جو ہے وہ کرے ایسا نہیں ہے وہ ہماری ضرورت ہے اس لیے ہم اس کا نام لیتے ہیں لیکن عمل یہ ہے کہ میں 10 نمازیں پڑھوں جا کر درخت کاٹنا شروع کروں یہ درست نہیں ہے اگر میں اپنی زندگی میں 5000 درخت لگاتا ہوں اگر میں عبادت کچھ نہیں بھی کرتا ہوں تو پروردگار میرے اوپر رحم ضرور کریں گے کیونکہ یہ عملی عبادت ہے میں عبادت کرتا ہوں اور کرنے کے بعد جو ہے رائفل لے کر شکار کے پیچھے نکلا ہوں پھنڈر میں ایک مرغا بھی سائبیریا سے داخل ہوتی ہے تو پھنڈر سے لے کر ملتان تک جو ہے 50,000 لوگ اوپر جو ہے کلاشنکوف سے لے کر سب کھڑے ہیں اور اس کو مارنے کے چکر میں ہے تو وہاں خدا کی رحمت نہیں آ سکتی خدا کی رحمت کے چانسز نہیں ہے خدا کی رحمت کے چانسز خدا کی مخلوق اور خدا کی کائنات سے محبت کرنے میں اور اس محبت میں صرف انسان نہیں اس میں جانور اس میں نیچر پودے اور ہر چیز شامل ہے کیونکہ یہ خدا کی آیات ہے یہ خدا کی نشانیاں ہیں تو ہمیں ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں ایمانداری سے اپنے وطن اپنے اس سے قوم سے محبت کریں نہ صرف اپنے وطن اور قوم سے پوری انسانیت سے ہم محبت کریں ہم کسی سے بھی نفرت نہ کریں ہم کیوں کریں نفرت نفرت اگر کریں تو ہم گناہ سے کریں نفرت کریں تو ہم برائی سے کریں لوگوں سے نہ کریں آپ کی بڑی مہربانی آپ نے مجھے سنا تھینک یو ویری مچ